बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, आज दोबारा बात होगी नूर मुक़द्दम केस में, क्योंकि तरह तरह के नए नए इंकशाफात सामने आते जा रहे हैं और नूर मुक़द्दम केस की जो गुत्थी थी वो तो सुलझ चुकी है, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि इस केस के हवाले से जो मरकज़ी मुल्ज़िम है, यानी कि जो नूर मुक़द्दम का कातिल है, उसके वालिद ने इस केस को डकैती बनाने की कैसे कोशिश की, कहाँ कहाँ पे किस किस को कितनी दफ़ा फ़ोन किया गया, कितनी कितनी देर बात होती रही और उस बातचीत के दौरान क्या होता रहा। इसके अलावा मैं आज आपको ये भी बताऊंगा कि जो मरकज़ी मुल्ज़िम है, जो कातिल है, दरिंदा सिर्फ जो मुल्ज़िम है ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र, उसकी अपने वालिदैन के साथ कितने दिनों बाद बात हुई थी। कत्ल से पहले ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र ने वालिद को फ़ोन करके क्या कहा था, कौन कौन से दोस्तों को बता दिया गया था कि वो ये घिनौना कदम उठाने लगा है। और इसके अलावा जो सबसे अहम बात है नाजरीन, के अडयाला जेल में अस्मत आदम जी से जो कैदी हवालाती हैं वो नफ़रत करने लग गई हैं। अब नफ़रत क्यों कर रही हैं? क्योंकि आपको मालूम है मेरे कुछ जो हवालाती यानी कि जिनका ट्रायल चल रहा था उनमें एक दो ख़वातीन हैं और इसके अलावा जो मुल्ज़मान हैं उनसे मेरी बातचीत हुई इस हवाले से। तो जहाँ तक प्रोटोकॉल की बात थी तो वो बिल्कुल कह रहे हैं कि इनको प्रोटोकॉल भी मिलता है, हफ्ते में 2 से 3 दिन इनके लिए बर्गर पिज़्ज़े शीज़े लाए जाते हैं। इसके अलावा रोज़ाना ज़ाकिर जाफ़र और अस्मत आदम जी की 20 मिनट तक मुलाकात करवाई जाती है आपस में, ताकि ये एक दूसरे को देख सके, तसल्ली दे सके। लेकिन जो कदम उठाया गया है कि एक मासूम कली को उस दरिंदे ने इस बेदर्दी से कत्ल किया है कि उसका सर तन से जुदा कर दिया है। इसके अलावा नाज़रीन आपको ये भी बताता चलूँ कि जो ज़ाकिर जाफ़र है उसके ख़िलाफ़ थाना सेक्रेटेरिएट में 1994 में एक मुकदमा दर्ज हुआ था। वो मुकदमा ये था कि क्योंकि ये अमीर ज़ादे हैं, इनकी गाड़ी के आगे कोई आ जाए तो इनसे बर्दाश्त नहीं होता। एक साइकिल सवार इस्लामाबाद क्लब के सामने इसकी गाड़ी के आगे आया था, जिसके बाद ज़ाकिर जाफ़र ने गाड़ी उस साइकिल सवार के ऊपर चढ़ा दी थी। वो शदीद ज़ख्मी हुआ था। बाद अज़ां मुकदमा भी दर्ज हुआ। फिर ज़ाकिर जाफ़र ने उस साइकिल सवार का इलाज करवाया और राज़ीनामा हुआ। लेकिन ये सबसे अहम है कि माजी में भी इनके ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज होते रहे हैं। बात शुरू करते हैं कि जब ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया तो जो तफ्तीशी हुकाम हैं वो ये कहते हैं कि 8 जुलाई से 20 जुलाई तक ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र और ज़ाकिर जाफ़र का या अस्मत आदम जी का आपस में कोई रब्ता नहीं था। यानी कि दोनों जो माँ बाप थे उन्होंने अपने बेटे से बातचीत करना छोड़ दी थी और उसकी वजूहात ये बताई जा रही है कि किसी पार्टी में कोई लड़ाई हुई थी, उसके बाद इन्होंने नाराज़गी का इजहार किया था। ताहम 20 जुलाई को जब नूर मुक़द्दम मरकज़ी मुल्ज़िम उस कातिल के पास होती है तो कत्ल करने से 4 घंटा पहले मरकज़ी मुल्ज़िम ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र अपनी वालिद ज़ाकिर जाफ़र को और अपनी वालदा को फ़ोन करता है और जो पहली बात होती है वालिद के साथ वो तकरीबन 18 मिनट की होती है और उसके बाद वालदा से 23 मिनट की बात की जाती है। ये वो डेटा है जो इस्लामाबाद पुलिस ने कॉल डाटा रिकॉर्ड निकलवाया, उससे ये चीज़ें सामने आई हैं कि कत्ल से 4 घंटे पहले मरकज़ी मुल्ज़िम अपने वालिद और वालदा से बात करता है। उसके बाद होता यह है कि जब ये वारदात कर लेता है तो मरकज़ी मुल्ज़िम ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र अपने वालिद को दोबारा फ़ोन करके बताता है कि जाफ़र हाउस में डकैती हुई है और जो डकैत थे वो पेंटिंग, ज़ेवरात, दीगर चीज़ें छीन कर ले गए हैं। ताहम दौरान मज़ाहमत मैंने एक डाकू को मार दिया है। अब यहाँ पे जो क्योंकि अब सबसे पहले जो बात होती है 23 मिनट की, 18 मिनट की, फिर ये एक वक़ूआ बनाया जाता है, जिसके बाद ज़ाकिर जाफ़र अपने कुछ फैमिली फ्रेंड्स को और दोस्तों को फ़ोन करता है कि किसी तरीके से इस केस को टैकल करो, कुछ गलत होने वाला है। ताहम नाज़रीन यहाँ पे सबसे जो अहम बात है कि जो ज़ाकिर जाफ़र है वो अपने दोस्तों को फ़ोन करता है, उनको बात बताता है। और फिर इसके अलावा जो अस्मत आदम जी है वो रात को
10:35 پہ پولیس لائن ہیڈ کوارٹرز بات کرتی ہے اور وہاں پہ تقریباً 5 منٹ تک فون پر کسی پولیس آفیسر سے بات کی جاتی ہے. وہ کیا بات ہوتی ہے اس کا ابھی تک سراغ لگایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو زائر ذاکر جعفر ہے وہ تقریباً 5 دفعہ اپنی والدہ کو اور والد کو فون کرتا ہے. مختلف ٹائمز جو سامنے آئے ہیں اور فون پہ ان کی کیا بات ہوتی رہی, صرف یہ کہ ڈکیت کو مار دیا ہے. لیکن یہاں پہ جو ان کے فیملی فرینڈز ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ ہمیں یہ تک کہا گیا ہے کہ کیونکہ دوران ڈکیتی زائر ذاکر جعفر نے ایک ڈکیت کو مار دیا تو کوئی ایسا لائر بھرتی کریں کہ جو کیس ٹیکل کرے. لیکن یہاں پہ تفتیشی حکام یہ بھی کہتے ہیں کہ دونوں والدین جو ہیں یعنی کہ مرکزی ملزم قاتل کے جو والدین ہیں ان کو معلوم ہو چکا تھا کہ کچھ غلط ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ جرم چھپانے کی کوشش کی ہے. اور جو بات چیت ہوتی رہی ہے اس کے بعد بہت سی چیزیں اور بھی سامنے ہیں. جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک نمرہ خان نامی خاتون جو وقوع کے وقت اس گھر کے باہر موجود تھی اس کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا ہے. ایک اور لڑکا بھی سامنے آیا, ابھی ایک اور اہم کردار بھی سامنے آیا اور جو پولیس حکام ہے یہ کہتے ہیں کہ وہ جو ایک اور نوجوان سامنے آیا ہے اس سے بھی پوچھ گچھ کرنی ہے اور اس کے پاس بھی بہت سی چیزیں ہیں. لیکن یہاں پہ کہا یہ جا رہا تھا کہ مرکزی ملزم جو قاتل ہے مینٹل اپسیٹ ہے. وہ کل کے وی لاگ میں نے آپ کو بتا دیا کہ 2015 میں وہ برطانیہ سے فرار ہو کر پاکستان آیا. پھر یہ واقعہ ہونے کے بعد اس نور مقدم کو قتل کرنے کے بعد یہ قاتل اپنے والدین کو فون کر کے ڈکیتی کا رنگ دیتا ہے. اور اس کے والدین بھی اتنے معصوم ہیں, وہ معصوم ہیں نہیں لیکن وہ بن جاتے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنے بیٹے کو بچانا ہوتا ہے. اور ابھی جو تفتیشی حکام ہیں ان کے پاس ایک اور سراغ بھی لگ گیا ہے اور اس میں بھی بہت سی اہم چیزیں سامنے آ چکی ہیں. کیونکہ جس طرح ناظرین میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ٹوٹل ایک ڈرامہ کھیلا گیا تھا. جو مرکزی ملزم ہے جو قاتل ہے اس نے اپنے والدین کو پہلے ہی بتا دیا تھا. اب 8 جولائی سے 20 جولائی 12 دن بات نہ کرنا, پھر اس وقوع سے 4 گھنٹے پہلے ان سے بات کرنا اور کیا کہنا. کیونکہ ابھی کچھ جو تفتیشی حکام ہیں وہ کہتے ہیں کہ کچھ ایسے میسیجز بھی ہاتھ لگ چکے ہیں. اور ایک اہم سب سے جو نقطہ ہے کہ جو مرکزی ملزم ہے جو قاتل ہے جسے نور مقدم کو بے دردی سے قتل کیا ہے زائر ذاکر جعفر, اس نے واٹس ایپ کے ذریعے کسی دوست کو اس قتل کے متعلق آگاہ کیا تھا. اب یہاں پر سب سے اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مرکزی ملزم جو قاتل ہے اس کے والدین کو یہ تمام باتیں پتہ تھی تو پھر بھی اس کے باوجود وہ اس قتل کو روک کیوں نہ سکے. یہ بہت اہم سوال ہے کہ آلریڈی ان کے ساتھ بات ہوتی رہی, انہوں نے سیکیورٹی کمپنی کے جو افسران ہیں ان کو بھی فون کیا, ان کو بھی ساری بات بتائی. لیکن جو اڈیالہ جیل میں جو ہماری بات ہوئی ہے 1-2 حوالاتیوں سے, وہ یہ کہتے ہیں کہ دونوں میاں بیوی اڈیالہ جیل میں بہت پریشان ہیں. پروٹوکول ان کو دیا جا رہا ہے اور نفرت انگیز رویہ ہے جو حوالاتی ہے جو قیدی ہیں ان کا ذاکر جعفر اور جو عصمت آدم جی سے ہے. لیکن وہ بھی بہت زیادہ کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے عصمت آدم جی اسپتال منتقل ہو جائیں, لیکن اس میں وہ ناکام نہیں ہو رہا. اس کی بنیادی وجہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ شور کیا جا رہا ہے کہ اس قاتل کو جس نے نور مقدم کو قتل کیا ہے اس کو جلد از جلد کیفے کردار تک پہنچایا جائے. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.